बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हैं, मेरे जिक्र के लिए वक्त निकालो, मैं तुम्हारे काम में बरकत अता करूंगा, वरना दुनियावी कामों की कसरत तुम पर इस कदर मुसल्लत कर दूंगा कि तुम्हें फुर्सत ही ना होगी और सुकून से महरूम रहोगे। सही बुखारी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रोजाना कुरान करीम की 200 आयत देख कर तलावत करेगा, उसकी कब्र के इर्द गिर्द की 7 कब्र वालों के हक में उसकी शिफात कबूल की जाएगी और अल्लाह ताला उसके वालिदैन के सर से भी अजाब हल्का कर देगा, अगरचे वो मुशरिक ही क्यों ना हो। कंजुल ईमान, जिल्द अव्वल, सफ़ा नंबर 538, हदीस नंबर 2408। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो आपको और आपके तमाम अहले खाना को अपने हिफ्ज़ हुमान में रखे और आपकी तमाम नेक और जायज़ हाजात पूरी फरमाए, आमीन। आज इंशाअल्लाह सूरह अल हज की आयत नंबर 37 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तफ़हीमुल कुरान से बयान करूंगी, जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। न उनके गोश्त अल्लाह को पहुँचते हैं न खून, मगर उसे तुम्हारा तकवा पहुँचता है। उसने उनको तुम्हारे लिए इस तरह मुसख्खर किया है ताकि उसकी बख्शी हुई हदायत पर तुम उसकी तकबीर करो और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशारत दे दे नेकोकार लोगों को। आयत में लफ्ज़ है तुम्हारा तकवा पहुँचता है, यानी जाहिलियत के ज़माने में अहले अरब जिस तरह बुतों की कुर्बानी का गोश्त बुतों पर ले जाकर चढ़ाते थे, इसी तरह अल्लाह के नाम की कुर्बानी का गोश्त काबे के सामने लाकर रखते और खून उसकी दीवारों पर लिथड़ते थे। उनके नज़दीक ये कुर्बानी गोया इसलिए की जाती थी कि अल्लाह के हजूर इसका खून और गोश्त पेश किया जाए। इस जहालत का पर्दा चाक करते हुए फरमाया कि असल चीज़ जो अल्लाह के हजूर पेश होती है वो जानवर का खून और गोश्त नहीं, बल्कि तुम्हारा तकवा है। अगर तुम शुक्र नेमत के जज्बे की बिना पर खालिस नियत के साथ सिर्फ अल्लाह के लिए कुर्बानी करोगे तो उस जज्बे और नियत और खलूस का नजराना उसके हजूर पहुंच जाएगा, वरना खून और गोश्त यहीं धरा रह जाएगा। ये बात है जो हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है कि आपने फरमाया, अल्लाह तुम्हारी सूरतें और तुम्हारे रंग नहीं देखता, बल्कि तुम्हारे दिल और अमाल देखता है। आयत में लफ्ज है उसकी तकबीर करो, यानी दिल से उसकी बड़ाई और बरतरी मानो और अमल से उसका ऐलान और इजहार करो। ये फिर हुक्म कुर्बानी की गर्ज और इल्लत की तरफ इशारा है। कुर्बानी सिर्फ इसीलिए वाजिब नहीं की गई है कि ये तस्खीर हैवानात की नेमत पर अल्लाह ताला का शुक्रिया है, बल्कि इसलिए भी वाजिब की गई है कि जिसके ये जानवर हैं और जिसने इन्हें हमारे लिए मुसख्खर किया है, उसके हकूक़ मालिकाना हम दिल से भी और अमलन भी एतराफ़ करें, ताकि हमें कभी ये भूल लाहक ना हो जाए कि ये सब कुछ हमारा अपना माल है। इसी मजमून को वो फिक्रा अदा करता है जो कुर्बानी करते वक्त कहा जाता है कि अल्लाहुम्मा मिन कवाला का, यानी खुदाया तेरा ही माल है और तेरे ही लिए हाजिर है। इस मकाम पर यह जान लेना चाहिए कि इस पैराग्राफ में कुर्बानी का जो हुक्म दिया गया है वो सिर्फ हाजियों के लिए ही नहीं है और सिर्फ मक्के में हज ही के मौके पर अदा करने के लिए नहीं है, बल्कि तमाम जी इस्तात मुसलमानों के लिए आम है, जहाँ भी वो हों, ताकि वो तस्खीर हैवानात की नेमत पर शुक्रिया और तकबीर का फ़र्ज भी अदा करें और साथ साथ अपने अपने मकामात पर हाजियों के शरीक हाल भी हो जाएं। हज की सादत मुयसर ना आई न सही, कम अज कम हज के दिनों में सारी दुनिया के मुसलमान वो काम तो कर रहे हों जो हाजी जवार बैतुल्ला में करें। इस मजमून की तसरी मुतअद्दिद सही अहादीस में वारिद हुई है और बकसरत मोतबर रवायात से भी साबित हुआ है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद मदीना तैयबा के पूरे ज़माना क़याम में
ہر سال بقر عید کے موقع پر قربانی کرتے رہے اور مسلمانوں میں آپ ہی کی سنت سے یہ طریقہ جاری ہوا۔ مسند احمد اور ابن ماجہ میں ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص استطاعت رکھتا ہو پھر قربانی نہ کرے، وہ ہماری عیدگاہ کے قریب نہ آئے۔ اس روایت کے تمام راوی ثقہ ہیں۔ محدثین میں سے صرف اس امر پر اختلاف ہے کہ یہ مرفوع روایت ہے یا موقوف۔ ترمذی میں ابن عمر کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینے میں 10 سال رہے اور ہر سال قربانی کرتے رہے۔ بخاری میں حضرت انس کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بقرعید کے روز فرمایا، جس نے عید کی نماز سے پہلے ذبح کر لیا اسے دوبارہ قربانی کرنی چاہیے، اور جس نے نماز کے بعد قربانی کی اس کی قربانی پوری ہو گئی اور اس نے مسلمانوں کا طریقہ پا لیا۔ اور یہ معلوم ہے کہ یوم النحر کو مکے میں کوئی نماز ایسی نہیں ہوتی جس سے پہلے قربانی کرنا سنت مسلمین کے خلاف ہو اور بعد کرنا اس کے مطابق، لہذا لا محالہ یہ ارشاد مدینے ہی میں ہوا ہے، نہ کہ حج کے موقع پر مکے میں۔ مسلم میں جابر بن عبداللہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینے میں بقرعید کی نماز پڑھائی اور بعض لوگوں نے یہ سمجھ کر کہ آپ قربانی کر چکے ہیں، اپنی اپنی قربانیاں کر لیں۔ اس پر آپ نے حکم دیا کہ مجھ سے پہلے جن لوگوں نے قربانی کر لی ہے وہ پھر اعادہ کریں۔ بس یہ بات شک و شبے سے بالاتر ہے کہ بقرعید کے روز جو قربانی عام مسلمان دنیا بھر میں کرتے ہیں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کی جاری کی ہوئی سنت ہے۔ البتہ اگر اختلاف ہے تو اس امر میں کہ آیا یہ واجب ہے یا صرف سنت۔ ابراہیم نخعی، امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام محمد اور ایک روایت کے مطابق امام ابو یوسف بھی اس کو واجب مانتے ہیں، مگر امام شافعی اور امام احمد بن حنبل کے نزدیک یہ صرف سنت مسلمین ہے، اور سفیان ثوری بھی اس بات کے قائل ہیں کہ اگر کوئی نہ کرے تو مذائقہ نہیں۔ تاہم علماء امت میں سے کوئی بھی اس بات کا قائل نہیں ہے کہ اگر تمام مسلمان متفق ہو کر اسے چھوڑ دیں تب بھی کوئی مذائقہ نہیں۔ یہ نئی اپج صرف ہمارے زمانے کے بعض لوگوں کو سوجی ہے، جن کے لیے ان کا نفس ہی قرآن بھی ہے اور سنت بھی۔ یہاں سے تقریر کا رخ ایک دوسرے مضمون کی طرف پھرتا ہے۔ سلسلہ کلام کو سمجھنے کے لیے یہ بات ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ یہ تقریر اس وقت کی ہے جب ہجرت کے بعد پہلی مرتبہ حج کا موسم آیا تھا۔ اس وقت ایک طرف تو مہاجرین اور انصار مدینہ دونوں کو یہ بات سخت شاق گزر رہی تھی کہ وہ حج کی نعمت سے محروم کر دیے گئے ہیں اور ان پر زیارت حرم کا راستہ زبردستی بند کر دیا گیا ہے، اور دوسری طرف مسلمانوں کے دلوں پر نہ صرف اس ظلم کے داغ تازہ تھے جو مکے میں ان پر کیے گئے تھے، بلکہ اس بات پر بھی وہ سخت رنجیدہ تھے کہ گھر بار چھوڑ کر جب وہ مکے سے نکل گئے تو اب مدینے میں بھی ان کو چین سے نہیں بیٹھنے دیا جا رہا۔ اس موقع پر جو تقریر فرمائی گئی اس کے پہلے حصے میں کعبے کی تعمیر اور حج کے ادارے اور قربانی کے طریقے پر مفصل گفتگو کر کے بتایا گیا کہ ان سب چیزوں کا اصل مقصد کیا تھا اور جاہلیت نے ان کو بگاڑ کر کیا سے کیا کر دیا ہے۔ اس طرح مسلمانوں میں یہ جذبہ پیدا کر دیا گیا کہ انتقام کی نیت سے نہیں بلکہ اصلاح کی نیت سے اس صورتحال کو بدلنے کے لیے اٹھیں۔ نیز اس کے ساتھ مدینے میں قربانی کا طریقہ جاری کر کے مسلمانوں کو یہ موقع بھی فراہم کر دیا گیا کہ حج کے زمانے میں اپنے اپنے گھروں پر ہی قربانی کر کے اس سعادت میں حصہ لے سکیں جس سے دشمنوں نے ان کو محروم کرنے کی کوشش کی ہے، اور حج سے الگ ایک مستقل سنت کی حیثیت سے قربانی جاری کر دی تاکہ جو حج کا موقع نہ پائے وہ بھی اللہ کی نعمت کے شکر اور اس کی تکبیر کا حق ادا کر سکے۔ اس کے بعد اب دوسرے حصے میں مسلمانوں کو اس ظلم کے خلاف تلوار اٹھانے کی اجازت دی جا رہی ہے جو ان پر کیا گیا تھا اور کیا جا رہا تھا۔
آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 38 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔